नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमन नबिय्यीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। नबी करीम हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया, सही बुखारी की हदीस है, हदीस का नंबर है 3535। आपने फरमाया, इन्ना मासाली व मासल अंबियाई मिन कबली का मासल राजुलिन बना बैतन फ़अहसनहु व अजमलहु इल्ला मौज़ा लबनतिन मिन ज़ावियतिन फ़जाअल अन्नासु यतूफ़ून बिही व याजबून लहू यकूलून हल्लन वज़अत हाज़िहिल लाबिनतु काला फ़अनल लाबिनतु व अना ख़ातमुन नबिय्यीन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी मिसाल और पहले नबियों की मिसाल ऐसी है कि एक शख्स ने एक महल तमीर किया, बड़ा आलीशान महल बनाया। जब उसके कोने के सिरे की बारी आई ना, वो जगह खाली छोड़ दी। अब हर कोई बंदा आता है, उस महल को देखता है और उसकी तारीफ करता है कि बहुत अच्छा बनाया, मगर ये जो कोने की जगह है ये क्यों छोड़ दी है? तो आपने फरमाया, फ़अनल लाबिनतु व अना ख़ातमुन नबिय्यीन, वो कोने का सिरे का पत्थर मैं हूं और मैं नबियों को ख़त्म करने वाला हूं। यह बात समझिए, जहाँ कोना होता है ना, वो कोने की जगह खाली वो दो दीवारों को यूं मिला रही होती है, दोनों को। जब वो कोने की जगह पे लग जाती है तो कोई और ईंट की जगह बाकी नहीं रह जाती, गुंजाइश बाकी नहीं रह जाती। मैं आया हूं आज गुजरांवाला से, यहाँ डिबेट करने के लिए। मुसलमानों का काफ़ी मजमा है, मैं किसी को नहीं जानता। मैं एक मामूली आदमी हूं। मेरे आने से पहले फेसबुक पे इधर उधर एक शोर पड़ा हुआ है कि हकीम साहब शेखुपुरा में डिबेट करने आ रहे हैं। मैं यहाँ किसी बंदे को नहीं जानता, जितने भी मुस्लिम, ना मैंने किसी को बुलाया, ना कोई। जितने भी आए खुद देख के आए कि मैं यहाँ आ रहा हूँ तो वो आए हैं। तसव्वुर कीजिए, जितने नबी पहले आए वो अपनी कौम के लिए थे, बनी इसराइल के लिए थे। हज़रत मसीह फरमाते हैं अंजील में कि मैं बनी इसराइल की खोई हुई भेड़ों के सिवा किसी के पास नहीं आया। अब हज़रत मसीह आते हैं तो उनके आने से पहले तौरात में, ज़बूर में उनकी पशीन गोइयाँ मौजूद हैं। तसव्वुर कीजिए, एक वो नबी जिसके ऊपर नबूवत का सिलसिला ख़त्म हो रहा है, वो आएगा तो उसका तज़किरा क्या पहली किताबों में नहीं होगा? यकीनन होगा। आज हम उसी एक पशीन गोई का तज़किरा करने वाले हैं। ये बाइबल है और बाइबल की अंजील मती है। हज़रत सैयदना मसीह इब्न मरियम वो फरमाते हैं कि एक घर का मालिक था जिसने ताकिस्तान लगाया। ताकिस्तान बाग को कहते हैं, और उसकी चारों तरफ अहाता घेरा। घर का मालिक कौन है? अल्लाह ताला, खुदा घर का मालिक है। उसने एक बाग लगाया खुदा ने। वो बाग क्या है? नबूवत और रसालत का सिलसिला है। अब उसके चारों तरफ अहाता घेरा, चार दीवारी कर दी। क्या मकसद होता है चार दीवारी का? बाहर से कोई अंदर ना आ सके, अंदर से कोई बाहर ना जा सके। अहाता लगाया। क्या मतलब है? कि नबूवत बनी इसराइल में रखी। ये मतलब है कि चारों तरफ से उसको घेरा, उसमें हौज खोदा, बुर्ज बनाया। बुर्ज, हौज, ये मुराद है। उनको शरीयत दी, शरीयत के अहकाम दिए, इससे ये मुराद है। उसे बागबानों को ठेके पर देकर चला गया।
बागबानों से मुराद बनी इसराइली कौम के जो उलमा हैं, रब्बी हैं, वो है। हम उलमा कहते हैं, वो रब्बी कहते हैं, तो फ़कीही कहते हैं, फरीसी कहते हैं। तो उनके फ़कीही, फरीसी, उनके रब्बी, मरब्बी उनके जो हैं वो कौन हैं, उनको ठेके पर दे दिया। खुदा ने वो बाग उनको ठेके पर दे दिया और वो उनको दे के खुद परदेश चला गया। कौन? मालिक। ठीक है। अच्छा, अब जब फल का मौसम करीब आया तो उसने अपने नौकरों को बागबानों के पास फल लेने को भेजा, ठेका लेने भेजा। अपने नौकर, नौकर कौन है? खादम कौन है? खुदा के नबी। अपने नबियों को भेजा बाग में कि जाओ बागबानों से, ठेकेदारों से ठेका लेके आओ। हज़रत मसीह फरमाते हैं, ये यहूदियों को हज़रत मसीह कह रहे हैं, हज़रत मसीह फरमाते हैं कि वो आए, उन्होंने कहा कि हमें मालिक ने भेजा है तो फल जो है वो हमें दो। अब उन्होंने क्या किया? उन्होंने किसी को मारा, किसी को पीटा, किसी को कत्ल किया। अच्छा, तो उसने और नौकर भेजे, उसके बाद और नौकर भेजे, उसके उनके साथ भी उन्होंने यही सलूक किया। अब खुदा ने ये चाहा, अहद तोड़ दिया ना उन्होंने। देखे ना, हम किसी को ज़मीन ठेके पे देते हैं ना तो एक इकरारनामा लिखते हैं ना, अहद करते हैं ना, एक मकान किराए पे देते हैं, किरायानामा लिखते हैं। उन्होंने अहद तोड़ दिया। जब अहद तोड़ दिया तो खुदा ने ये कहा कि अब मैं अपने बेटे को भेजता हूं। इन्होंने मेरे नौकरों का लिहाज नहीं किया, मेरे भेजे हुओं का इन्होंने लिहाज नहीं किया। अब मैं अपने बेटे को भेजता हूं कि मेरे बेटे का तो हया करेंगे, उसका तो लिहाज करेंगे। बेटे से मुराद क्या है आप सुन लीजिए। जब हम ये बाइबल पढ़ते हैं ना, जब हम ये बाइबल पढ़ते हैं, इस बाइबल में बेटे से मुराद वो है, बाइबल में सिर्फ यीशु मसीह खुदा का बेटा नहीं है। हजरत यकूब को खुदा का बेटा कहती है बाइबल, इसराइल को खुदा का बेटा, इफ्राहिम को खुदा का बेटा। जितने नेक लोग हैं बाइबल में वो खुदा के बेटे हैं, जितने बुरे लोग हैं ना, बदमाश लोग हैं, वो अबलीस के फर्जंद है, वो शैतान के फर्जंद है। जैसे आप वली अल्लाह कहते हैं, ठीक है, आप यूं समझ लीजिए कि बाइबल की इस्तिलाह में बेटे से मुराद ये है, मसीहों ने तो हकीकी बेटा बना लिया ना, ये मुराद नहीं, बल्कि ये मुराद है जो खुदा का बड़ा बरगजीदा है। बल्कि बाइबल में लिखा है जो अपने हम सरों में से सबसे ज्यादा मसा किया गया, ये मतलब है बेटे का। अच्छा, उसको भेजा। जब उन्होंने बेटे को भेजा, बेटे का मतलब आप समझ गए ना, जब उसने मालिक ने अपने बेटे को भेजा तो इन्होंने क्या किया? इन्होंने कहा ये मालिक है, ये जायदाद का वारिस है, आओ हम इसको कत्ल करें और ये हम कब्जा कर लें। उन्होंने क्या किया? उन्होंने हजरत मसीह को कत्ल कर दिया। बेटे से मुराद हजरत मसीह है, कत्ल कर दिया इनके अकीदे के मुताबिक, हमारे नहीं। हमारा अकीदा वाज़े है, वमा कतलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिह लहुम। हमारा अकीदा वाज़े है। मैं बाइबल के तनाज़र में बात कर रहा हूं। बाइबल कहती है कि उन्होंने उसको सलीब पर चढ़ा दिया, कत्ल कर दिया। अब हजरत मसीह उनसे पूछते हैं यहूदियों से कि यार जरा बताओ ना कि वो जो बंदा था जिसका जो मालिक है वो अपने इन मज़ारों के साथ क्या सलूक करेगा? ये खुदा की ना एक तरीका है खुदा का कि वो मुजरम की ज़बान से कहलवाता है कि सज़ा क्या होनी चाहिए। अब वो कहते हैं, क्या कहते हैं? कहते हैं ये तो बड़े बुरे लोग हैं, एक इनको ज़मीन दी ठेके पे, एक इनकी रखवाली की, सारा कुछ इनको दिया, उसके नौकर लेने आए ठेका, उनको मारा, कत्ल कर दिया। उसने अपना बेटा भेजा, उसके बेटे को भी कत्ल कर दिया। इनको तो इनकी सज़ा ये है
کہ ان کو مارا جائے, پیٹا جائے, قتل کیا جائے, ان سے زمین چھڑا کے پاکستان ان سے لے کے دوسری قوم کو دے دیا جائے جو پھل لائیں. جب اس کے نوکر لینے کے لیے پھل آئیں تو اس کی عزت کرے. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ یہودی. حضرت مسیح نے ان کی زبان سے کہلوایا. تو حضرت مسیح علیہ السلام نے جب یہ بات کی نا, جب انہوں نے یہ بات کہہ دی نا کہ وہ بدکاروں کو بری طرح ہلاک کرے گا, تو اور پاکستانوں کا ٹھیکہ جو ہے کہ دوسرے باغبانوں کو دے دے گا جو موسم پر اس کو پھل دیں گے, تو پھر حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یسوع نے ان سے کہا, جس پتھر کو معماروں نے رد کیا وہی کونے کا سرے کا پتھر ہو گیا. جس پتھر کو معماروں نے رد کیا وہی کونے کا سرے کا پتھر ہوا. اب غور کیجئے, یہ خداوند کی طرف سے ہوا اور ہماری نظر میں عجیب ہے. اس لیے میں تم سے کہتا ہوں, حضرت مسیح کہہ رہے ہیں یہودیوں سے, خدا کی بادشاہی تم سے لے لی جائے گی. ہن خدا دی بادشاہی تواڈے کول نہیں جے رہنی, ہن تواڈے وچ نبی کو نہیں جے ہونے, تم سے لے کے ایک ایسی قوم کو دی جائے گی جو اس کے پھل لائیں گے. جب انہوں نے یہ بات کی نا, اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ جو اس پتھر پر گرے گا وہ خود ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا, اور جس پہ یہ گرے گا وہ بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. اصل میں حضرت مسیح سے پہلے یہ پیشین گوئی زبور کے اندر 118 زبور کے اندر میں موجود, ہم اس کو موجود پاتے ہیں. اور جب میں زبور کی پیشین گوئی دیکھتا ہوں نا, تو وہ یوں لگتا ہے کہ جیسے حضرت داؤد علیہ السلام حج کر رہے ہیں اور حج کے موقع پہ وہ پیشین گوئی کی گئی. کیسے؟ پہلی 3-4 آپ جو آیات پڑھیں گے نا, فقرے پڑھیں گے, وہ خدا کی تمجید پر ہیں. جب ہم جاتے ہیں نا حج کرنے کے لیے تو کیا کہتے ہیں؟ لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک ول. یہ ساری کیا ہے؟ خدا کی تمجید ہے. اور حضرت داؤد علیہ السلام زبور میں یہ 3-4 فقرے ان کے یہ خدا کی تمجید پر ہیں, خدا کی بڑائی پر ہیں, بزرگی پر ہیں. اس کے بعد وہ ذکر کرتے ہیں اسی بات کا. اور یسایہ کے جو ہے نا باب جو 28 ہے اس میں بھی ہمیں یہ بات ملتی ہے, اور وہاں اس جگہ ایک مذبح کا ذکر ہے, ایک مذبح اور ایک چشمے کا ذکر ہے. جب ہم اولڈ ٹیسٹامنٹ دیکھتے ہیں تو اولڈ ٹیسٹامنٹ میں یہی پیشین گوئی 118 زبور میں ہے اور یسایہ 28 میں ہمیں ملتی ہے, اور وہاں ایک مذبح کا ذکر بھی ملتا ہے ہمیں اور ایک چشمے کا بھی ذکر ملتا ہے. جو لوگ جاتے ہیں حج پہ, حج کرنے کے بعد جب حج کے سارے فرائض ادا ہو جاتے ہیں تو ایک آخری فریضہ رہ جاتا ہے. وہ آخری فریضہ ہوتا ہے خدا کے مذبح کے اوپر قربانی کرنا. آج بھی وہ مذبح وہاں قائم ہے, اور چشمہ زمزم کا آج بھی اس جگہ پہ وہ قائم ہے. تو یہ حضرت داؤد کی پیشین گوئی ہے کہ وہ نبی کونے کا سرے کا پتھر ہوگا. تو اب ذرا میں جو ہے نا وہ اس کے ایک ایک جملے کے اوپر وہ وضاحت پیش کروں گا. آپ بائبل پڑھیں, یہ بائبل مجھے پکڑا, آپ بائبل پڑھیں تو یہودیوں کی یہ عادت تھی کہ ان کی طرف جو نبی آئے نا, ان نبیوں کو یہ ستاتے تھے, تنگ کرتے تھے. حتیٰ کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام بہت بڑی شخصیت ہے, اور بائبل میں لکھا ہے کہ بنی اسرائیل میں موسیٰ کی مانند کوئی نبی نہیں آیا. اتنی بڑی شخصیت کے نبی, انہوں نے موسیٰ کو بھی قتل کرنے کی کوشش کی یہودیوں نے. اور موسیٰ علیہ السلام چند دن کے لیے کہاں گئے ہیں؟ اتنے میں یہ پیچھے سے بچڑا پوجنے لگ گئے. ایک بچڑا بنایا, اس کی عبادت کرنا شروع کر دی. اچھا, کئی نبی آئے, یقتلون النبیین بغیر الحق, نہ حق نبیوں کو یہ قتل کرتے تھے
اور یہ بائبل میں سیدنا مسیح علیہ السلام ان سے کہتے ہیں تم نبیوں کے قاتلوں کے فرزند ہو، نبیوں کے قاتلوں کے فرزند، اپنی قوم کے نبی، ان کے ساتھ یہ سلوک کیا۔ اب آپ اس یہ سینیریو سمجھ آیا؟ یہ جو حضرت مسیح نے یہ پیشین گوئی فرمائی ہے، یہ اب آپ کو میرا خیال ہے کہ سمجھ آئی ہوگی۔ جب حضرت مسیح نے یہ کہا نا کہ خدا کی بادشاہی تم سے لے لی جائے گی، تو یہودی پتہ جو آپ میں کیا کہتے ہیں؟ ایک تو انہوں نے نا حضرت مسیح کو اس وجہ سے کہ ہم سے کہہ رہا ہے خدا کی بادشاہی لے لی جائے گی، ایک تو انہوں نے غصہ کیا، مسیح کے دشمن ہو گئے، مارنے کی کوشش کی۔ دوسرا ایک جملہ قابل غور ہے، کہتے ہیں خدا نہ کرے، حضرت مسیح کیا کہتے ہیں؟ خدا کی بادشاہی تم سے لے لی جائے گی، اور وہ کہتے ہیں خدا نہ کرے کہ ساڈے کو خدا بادشاہی لے کے کسی اور نو بادشاہی دے دے، یعنی ہم میں سے نبوت لے کے کسی اور کو نبوت دے، خدا نہ کرے۔ اچھا اب ذرا دیکھیے یہاں پتھر کی بات کی گئی ہے کہ پتھر، اس لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ خدا کی بادشاہی تم سے لے لی جائے گی اور اس قوم کو دے دی جائے گی جو اس کے پھل لائے، جو اس پتھر پر گرے گا ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، اور جس پر وہ گرے گا اس کو وہ پیس دے گا۔ یہ پتھر آپ دیکھیں، ہمارے مسیحی حضرات اکثر اعتراض بھی کرتے ہیں کہ ہم جب خانہ کعبہ میں جاتے ہیں تو وہاں ایک پتھر لگا ہوا ہے، اس کو حجر اسود کہتے ہیں، اور مسلمان اس کو بوسہ بھی دیتے ہیں، تو یہ ہمیں تانا دیتے ہیں کہ تم پتھر کے پوجا کرتے ہو۔ نہیں بھائی، ہم کسی پتھر کی پوجا نہیں کرتے، ہم لعنت کرتے ہیں پتھر کے پجاریوں پر، بتوں کے پجاریوں پر۔ وہ پتھر کیا ہے؟ سنیں، بائبل پڑھیں، آپ کی بائبل میں سے سیدنا ابراہیم ابو الانبیاء، مجھے یاد آیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ہے نا اس بوسہ دینے لگے نا حجر اسود کو، تو انہوں نے کہا تھا کہ پتھر تو نہ نفع کا مالک ہے نہ نقصان کا مالک ہے، تو میں تجھے بوسہ کیوں دیتا ہوں کہ تجھے نبی پاک نے بوسہ دیا ہے، کیوں؟ تو مرکز توحید کا سنگ بنیاد ہے، یہ ہے بات اصل میں۔ اب آپ دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نا، ان کی اولاد بائبل میں مجھے کئی جگہ پہ آپ دیکھیں کہ ہیکل تو بنائی ہے حضرت سلیمان نے، اس سے پہلے ہیکل نہیں تھی، مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام خدا کی عبادت کرتے تھے، ان کی اولاد خدا کی عبادت کرتی تھی۔ کہاں کرتے تھے؟ جب میں یہ بائبل پڑھتا ہوں نا، قرآن کریم میں تو ہمیں پتہ چلتا ہے نا کہ انہوں نے بیت اللہ کو بنایا، تعمیر کیا، یا بائبل سے بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ جہاں خدا کی عبادت کے لیے کوئی جگہ بناتے تھے نا، آج بھی آپ دیہاتوں میں جائیں نا، ڈیرے پہ جائیں نا، تو لوگوں نے اپنے لیے نماز پڑھنے کے لیے نا ایک جگہ اس طرح سائڈ پہ کی ہوتی ہے، اور اس کے سائڈوں پہ آگے وہ ایک نشانی لگا دیتے ہیں، کوئی چیز لکڑی لگا دی، پتھر لگا دیا، کوئی چیز لگا دی کہ یہ احاطہ جو گھیرا ہوا ہے یہ مقدس جگہ ہے بھائی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، جب میں بائبل میں پڑھتا ہوں نا، انہوں نے ترجمہ یہاں نا غلط کیا ہوا ہے، انہوں نے ڈیرا ترجمہ کیا، ڈیرا۔ جب میں ہیبریو دیکھتا ہوں، عبرانی دیکھتا ہوں یا انگلش دیکھتا ہوں، تو انگلش کا ترجمہ جو ہے نا تقریباً ٹھیک ہے، ٹینٹ، ٹینٹ، خیمہ لگایا، خیمہ۔ میں حوالہ دے دیتا ہوں جی، آپ حوالہ لکھیے۔ اچھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں، جس کو تو ابھی میں یہ ابھی ذکر آئے گا، میں اس کا حوالہ آپ کو دے دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی، یہ آپ لکھ لیں۔ اچھا، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں وہ اور ان کی قوم، حوالہ لکھیں جی آپ، پیدائش 12:7-8، ڈیرا لگایا، پیدائش 13:10، ڈیرا لگایا، پیدائش 26-25۔ اچھا، اب وہ کیا کرتے تھے؟ آگے آپ دیکھیں، یہ والا نوٹ کر لیں بھی آپ، پیدائش 28-18-19 ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ایک جگہ اپنی عبادت کے لیے مخصوص کی ہے، اور وہ کیا کرتے ہیں؟ میں پتھر کی بات کر رہا ہوں، توجہ میری طرف رکھیں۔ انہوں نے، حضرت یعقوب نے ایک پتھر لیا، وہ پتھر گڑا ہوا نہیں، خدا نے منع کیا ہوا ہے، کچھ مورت نہ بنی ہو، تصویر نہ بنی ہو، کاٹا ہوا نہ ہو، شکل نہ بنائی ہو، ایک سالم پتھر لے کے حضرت یعقوب نے یوں کھڑا کر دیا،
یہ بائبل بیان کر رہی ہے. کھڑا کر دیا اور اس کے اوپر تیل ڈالا, پتھر کے اوپر تیل ڈالا. وہ پتھر کے پجاری نہیں تھے, وہ اللہ کے نبی ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام. وہ بت پوجنے والے نہیں تھے, بت شکن تھے. کیوں کیا؟ یہ نشانی ہے کہ یہ خدا کا گھر ہے, اور اس کا نام انہوں نے بیت ایل رکھا. بیت ایل, ایل کون ہے؟ اللہ. بیت ایل آپ کیا کہتے ہیں؟ بیت اللہ. ٹھیک ہے. اچھا, اب جب میں انگلش دیکھتا ہوں وہاں ترجمہ ٹینٹ کیا گیا خیمہ. خیمہ. حاجی جتنے بھی حج کرنے جاتے ہیں نا, خیموں کی بستی دنیا میں ایک ہی لگتی ہے, اور وہ مکہ میں لگتی. پہلے وہ خیمے تھے اس کے کپڑے کے, چونکہ لاکھوں کا مجمع ہوتا تو 70-80 لاکھ 90 لاکھ اتنے لوگ حج کرنے آتے, تو جب وہ کو کھانا بناتے کسی خیمے میں آگ لگ جاتی تو وہ. اب انہوں نے کیا کیا کہ پکے خیمے بنا دیے. آج بھی خیمے ہیں, خیمے ٹینٹ ختم نہیں کیے, وہ ابراہیم کا ڈیرا ختم نہیں کیا, وہ ویسے ہی ہیں خیمے. آج بھی خیموں کی بستی ہے, وہ حج پہ خیموں کی بستی لگتی ہے. اچھا, اب آپ ذرا یہ توجہ فرمائیے کہ حضرت ابراہیم, ذات ابراہیم علیہ السلام کی ہے نا, وہ مرکز ہے. حضرت اسحاق بیٹے ہیں حضرت ابراہیم کے, حضرت اسماعیل بیٹے ہیں حضرت ابراہیم کے. خدا کے ساتھ عہد, خدا کا ابراہیم کے ساتھ عہد ہے, اسحاق کے ساتھ نہیں, اسماعیل کے ساتھ نہیں, ابراہیم کے ساتھ عہد ہے. اگرچہ انہوں نے اسحاق کے ساتھ بھی عہد جوڑا ہے, مگر عہد ابراہیم کے ساتھ ہے. کیا عہد ہے؟ وہ یہ ہے, اس عہد کی نشانی اس بائبل میں ختنہ لکھے ہوئے. ختنہ یار, سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے 90 سال کی عمر میں اپنا ختنہ کیا. 13 سال کی عمر تھی آپ کی اس بائبل کے مطابق جب اسماعیل کا ختنہ ہوتا ہے. تریت میں ختنہ کا حکم, یہ آپ کی اس انجیل میں یسوع مسیح مختون تھے, ان کا ختنہ ہوا تھا. آپ کیوں نہیں کرواتے بھائی؟ کیوں مسیح کی مخالفت کرتے ہیں؟ آپ کو بھی کروانا چاہیے. یہ عہد کی نشانی تھی. ہم آج بھی ختنہ, ہم کو پاگل ہیں کیوں کرواتے ہیں؟ کہ یہ ہمارے باپ ابراہیم کے ساتھ خدا کا ابدی عہد ہے کہ تمہارا بیٹا 8 دن کا ہوتا ہے, اس کا عقیقہ کرو, اس کا ختنہ کرو. ابراہیم علیہ السلام نے, اسماعیل پیدا ہوا نا تو 8ویں دن عقیقہ کیا. بڑی ضیافت, بائبل میں لکھا ہے بڑی ضیافت کی. مسلمانوں میں آج تک دیکھ لو وہی رواج چلا آ رہا ہے. اچھا, تو ابراہیم علیہ السلام کی آدھی شخصیت کو یہودی اور مسیحی مانتے ہیں اور ان کی آدھی شخصیت کا انکار کرتے ہیں. دنیا میں ایک مذہب ہے اسلام, ہم حضرت مسیح کی, حضرت ابراہیم کی پوری شخصیت کو مانتے ہیں, یہ آدھی شخصیت کو مانتے ہیں. ان کی اولاد جو سارا سے ہے اس کی عزت کرتے ہیں, اس کی تعظیم کرتے ہیں یہودی اور مسیحی. اور جو ابراہیم علیہ السلام کی اولاد حضرت ہاجرہ سے ہے ان کی تحقیر کرتے ہیں, ان کو چھوڑ دیا. اچھا, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی ہاجرہ کو بیابان میں چھوڑ دیا تھا, ان کے بیٹے اسماعیل کو بھی. اب یہ بائبل کہتی ہے کہ اسماعیل کے حق میں بھی میں نے تیری دعا سنی. پیدائش کی کتاب ہے 17:20. اسماعیل کے حق میں بھی میں نے تیری دعا سنی, دیکھ میں اسے بہت برکت دوں گا اور اسے برومند کروں گا اور اسے بہت بڑھاؤں گا اور اس سے 12 سردار پیدا ہوں گے اور اسے ایک بڑی قوم بناؤں گا. بڑی قوم, وہ کون ہے بڑی قوم؟ میرا سوال ہے آپ سے, کدھر ہے وہ بڑی قوم؟ کہاں گئی وہ بڑی قوم؟ اگر وہ بڑی قوم موجود نہیں تو یہ بائبل کی تکذیب ہوتی ہے. وہ بڑی قوم مسلمان ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے. اور جب میں دیکھتا ہوں بائبل ہیبریو عبرانی زبان میں, تو یہاں جو لفظ ہے نا بے ماد ماد ہے. عبرانی میں یہ لفظ بے ماد ماد کا ہے.
اور جو یہودی تھے نا اس زمانے میں جو مدینے میں آباد تھے انہوں نے بماد ماد کے اعداد نکالے تو 92 تھے، 92، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اعداد نکالے تو 92 تھے، اور بہت سے یہودی جو تھے وہ بڑی قوم کے اس لفظ سے وہ مسلمان ہو گئے۔ وہ حوالہ یہی حوالہ ہے، آپ پیدائش 17:20 عبرانی دیکھیں، آپ بڑی قوم کو بماد ماد لکھا ہوا۔ اچھا، مماروں نے رد کیا، ممار یہودی جو تھے انہوں نے اسماعیل کو رد کر دیا، اسماعیل کی بیوی جو ہاجرہ ہے اس کو رد کر دیا، کہ لونڈی دی نسل ہے جی، لونڈی دی اولاد ہے جی، نہیں مانتے۔ آدھی شخصیت کا انکار کیا ابراہیم کی، آدھی شخصیت کا اقرار کیا۔ ابراہیم کو آدھا مانتے ہیں، کیوں بھائی آدھا کیوں مانتے ہو؟ آدھے کو کیا ہو گیا ہے؟ پورا ابراہیم کیوں نہیں مانتے؟ پورے ابراہیم کو مانو۔ ابراہیم، اچھا اولاد باپ کی ہوتی ہے بھائی، ماں پاویں ماچھن ہوئے نا، اگر وہ بیوی بن گئی ہے نا کسی جٹ کی تو پتر کی ہوئے گا بھائی، ماچھی ہوئے گا کہ جٹ ہوئے گا؟ کیا دستور ہے زمانے کا؟ ہاجرہ کچھ بھی ہو مجھے اس سے غرض نہیں، وہ تخم کس کے ہیں؟ ابراہیم کے، وہ اولاد ابراہیم کی ہے، اور پہلوٹھا فرزند ہے ابراہیم کا، اور بائبل میں تو پہلوٹھے کی قدر ہے، پہلوٹھے کی عزت ہے، ابراہیم کا پہلوٹھا اسماعیل ہے۔ اچھا، انہوں نے تحقیر کی، رد کیا، مماروں نے رد کیا، یہودیوں نے اسماعیل کو رد کیا، ہاجرہ کو رد کیا، مسیحیوں نے رد کیا۔ مسیح کیا فرماتے ہیں؟ جس کو ماماروں نے رد کیا وہی کونے کا سرے کا پتھر ہو گیا، اور ہماری نظر میں عجیب ہے۔ اب مجھے یہ بتائے کہ نبی آئے بنی اسرائیل سے، وہ کونے کا پتھر بنے، کسی کے لیے عجیب بات ہی کوئی نہیں بھائی، ان میں تو نبی آ رہے ہیں، نبی اسحاق نبی ہے، ان کا بیٹا یعقوب نبی ہے، یعقوب کی اولاد میں سے یوسف نبی ہے، اس سے آگے موسیٰ نبی ہے، آگے چلتے جائیں سارے نبی اسحاق کی اولاد سے۔ عجیب کیوں ہے؟ عجیب اس لیے ہے، اور وہ پتھر مماروں نے رد کیوں کیا؟ یہ بھی بائبل میں ایک واقعہ ہے کہ دیکھیں عمارت بن رہی ہے نا، تو انہوں کو خدا نے حکم دیا تھا کہ کوئی پتھر تراش کے گھڑ کے نہیں لانا، سالم پتھر لانے ہیں، قدرتی پتھر لگانے ہیں۔ وہ سارے پتھر آ گئے، کونے کی جگہ کا پتھر وہ بھی آ گیا۔ اب جب کونے کا پتھر انہوں نے دیکھا نا، انہوں نے کہا معمولی جہا پتھر ہے یار، سارے اتنے قیمتی تھے، اے معمولی پتھر ہے، انہوں نے وہ پھینک دیا۔ انہوں نے کہا نہیں، یہ فالتو بھول گئے نا، وہ بھول گئے ہیں، غلطی سے انہوں نے بھیج دیا ہے۔ اچھا، جب وہ کونے کی جگہ رہ گئی، انہوں نے کہا بھائی وہ کونے کا پتھر، انہوں نے کہا ہم نے تو بھیج دیا ہے، انہوں نے کہا نہیں ہمارے پاس تو نہیں آیا۔ اچھا، وہ پھینک دیا تھا انہوں نے، وہ پہاڑی سے نیچے لڑک گیا، بھول بھال گئے لوگ اس کو۔ ایک مدت کے بعد جب انہوں نے کہا جی ہم نے بھیج دیا ہے، جب انہوں نے تلاش کیا تو ایک پتھر ملا انہیں، وہ جب جا کے لا کے اس کو وہاں فٹ کیا تو وہاں فٹ وہی آیا۔ اب اگر بنی اسرائیل سے نبی آئے تعجب کی بات ہی نہیں رہتی، اگر نبی بنی اسرائیل سے آئے تو ان کا یہ کہنا کہ خدا نہ کرے، اس کا معنی کوئی نہیں، مقصد ہی کوئی نہیں۔ خدا نہ کرے تو اس لیے کہہ رہے ہیں نا کہ کسی اور قوم سے آئے، اس لیے کہہ رہے ہیں خدا نہ کرے، اس لیے کہہ رہے ہیں کہ رد کرنے کی وجہ وہ اسماعیل کی اولاد سے آیا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں نا، یہودی بھی منتظر تھے اور مسیحی بھی منتظر تھے اس نبی خاتم کے، مگر وہ آ گئے اسماعیل کی اولاد سے۔ جب وہ اسماعیل کی اولاد سے آ گئے تو مماروں نے جو اسماعیل کو تو پہلے ہی رد کر چکے تھے، ہاجرہ کو پہلے ہی رد کر چکے تھے، اسماعیل کے 12 بیٹے ان کو پہلے ہی رد کر چکے تھے، اسماعیلیوں کو پہلے ہی رد کر چکے تھے۔ ہاں، مسیح کی بات، مسیح کو انہوں نے رد نہیں کیا، کب تک؟ ان کے بچپن نے ان کو رد نہیں کیا، ان تو ان کی قوم کے ہیں نا۔ مسیح کو انہوں نے اس وقت رد کیا کہ جب حضرت مسیح ان کو ایسی باتیں کرتے ہیں، ان کے کرتوت بتاتے ہیں، یہودیوں تمہارے یہ کرتوت ہیں، اب درختوں کی جڑوں پر کلہاڑا رکھا ہوا ہے، اب تمہاری شامت آنے والی ہے، اب بادشاہی تم سے لے لی جائے گی، اور اس قوم کو دے، اس وقت وہ مسیح کو رد کرتے ہیں، اس وقت وہ دشمن بن جاتے ہیں۔ تو پہلے تو نہیں نا بنے، تو اسماعیل علیہ السلام کو تو پہلے دن سے ہی یہودیوں نے رد کیا ہوا ہے۔ تو اب بائبل یسایہ 54:1
खुदा का वादा है इस बाइबल में कि खुदावंद फरमाता है कि बेकस छोड़ी हुई की औलाद, बेकस छोड़ी हुई की औलाद शौहर वाली की औलाद से ज्यादा है। और शौहर वाली कौन थी? हजरत सैयदा सारा। और बेकस छोड़ी हुई कौन थी? बीबी हाजरा। अब बाइबल कह रही है कि बेकस छोड़ी हुई की औलाद शौहर वाली की औलाद से ज्यादा होगी। तो अच्छा, अगली बात हमारी नजर में अजीब है, ये फैसला कुन बात है। यसरू इसराइली नबी हैं, दाऊद की नस्ल से है, पूरी यहूदी कौम के फर्जंद हैं। कोई इसराइली फर्द हो, खुदा उसे नबी चुन ले, कोने का सिरे का पत्थर बना दे, कुछ भी बना दे, इसराइलियों के लिए तो फख्र की बात है, ताज्जुब की बात तो नहीं। ताज्जुब तो तब होगा कि सारे नबी आ रहे हैं इसहाक की औलाद से, एक नबी आ जाए इस्माइल की औलाद से, तो ये ताज्जुब की बात है। तो वो कहते हैं कि ताज्जुब की बात है, तो वो कहते हैं ताज्जुब तो है मगर हमने की है, खुदा ने की है, उसकी मर्जी है, वो करे, उसने की है। ठीक है, तो ये है। तो अच्छा, खुदा की बादशाही किससे ले ली जाएगी? बनी इसराइलियों से, इसहाक की औलाद। खुदा की बादशाही क्या है मैं बता चुका हूं, नबूवत है, अबदी जिंदगी है, जन्नत है, शरीयत है, ये सारा कुछ खुदा ने यहूदियों को दिया, उनसे ये ले ली। अब आप सुने, वो कहते हैं कि खुदा ना करे, मैं इसकी वजाहत जो है ना वो मैं कर चुका हूं। अब जो इस पत्थर पर गिरेगा वो टुकड़े टुकड़े हो जाएगा, और जिस पर ये गिरेगा वो भी टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। हजरत मसीह पर ये जुमला सादक आ ही नहीं सकता। ये बाइबल कहती है मसीह हकीर, मरदूद, मर्दे गमनाक। ये बाइबल कहती है कि उन्होंने यस्सु को पकड़ा, उसके मुंह पे थूका, उसको मुक्के मारे, तमाचे मारे, सलीब पे चढ़ा के कत्ल कर दिया। एक ही शख्स आपको नजर आएगा, उनका नाम है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो कोई उनके मुकाबले में आया वो पिस गया, और जिसके मुकाबले में ये खुद गए वो भी पिस गया। अब देखो, बदर का मौका है, 1000 काफर हैं और 313 मुसलमान हैं। 313 कोई मुकाबला है? वो टकराए इस पत्थर से, नतीजा क्या निकला? ये 1000 वाले निस्तो नबूद हो गए। आगे आप देखें, जंगे ओहद में 3000 कफार हैं, 700 मुसलमान हैं। एक साइड पे 3000 हैं, एक साइड पे 700 हैं। वो इस पत्थर पर गिरते हैं, खुद ही टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। आप खंदक में देखें, 10,000 मुसलमान हैं, 30,000 काफर है। वो 30,000 इस पत्थर पर गिरे, 35 हुए ना, बस ठीक है। अच्छा 33 मिनट हुए, हाँ ठीक है। अच्छा, वो 30,000 इस पत्थर पर गिरते हैं, वो 30,000 पिस जाते हैं, 10,000 फाते करार पाते हैं। यहूदियों के साथ जंग होती है। यहूदी उस वक्त की एक पावर थी, स्टेट यहूदियों की, खैबर की जंग होती है, पिस गए। जंगे यरमूक होती है मसीहियों से। यार खुदा रा सोचो, जुठलाना ना, हजरत मसीह सच्चे नबी थे, यहूदियों ने इनकार किया, अपना ही बेड़ा गर्क किया इनकार करके यहूदियों ने। अगर आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करते हैं तो अपनी आखिरत तबाह करेंगे। सोचो वो कौन है कि जिसके मुकाबले में आता है वो भी पिस जाता है, ये जिसके मुकाबले में आता है उनको पीस के रख देता है। वो एक ही शख्सियत है, मोहम्मद। और आपकी बाइबल कहती है जो इस पत्थर पर गिरेगा वो टुकड़े टुकड़े हो जाएगा, और जिस पर ये खुद गिरेगा उसको टुकड़े टुकड़े कर दे, उसको पीस के रख देगा। तो वो हजरत मसीह ने ना कोई जंग लड़ी, ना कोई उनसे टकराया, ना उनसे टकरा के कोई टुकड़े टुकड़े हुआ, ना उनसे किसी को शिकस्त हुई, बल्कि हजरत मसीह का उन्होंने इबरतनाक अशर किया, पकड़ के नहत्ते उनको, जनाब जो बाइबल बयान कर रही है, उनको पकड़ के मसलूब उनके मुंह पे थूका, मुक्के मारे, मसलूब करके कत्ल कर दिया। बाइबल कह रही है, हजरत मसीह फरमा रहे हैं, वो जो उस पत्थर पर गिरेगा वो टुकड़े टुकड़े खुद ही हो जाएगा, जिस पर ये खुद गिरेगा उसको भी ये टुकड़े टुकड़े कर देगा। अब मैं आपको बताऊं, यस्सु मसीह से पहले यही पशीन गोई हजरत यूहन्ना करते हैं।
यूहन्ना मुसलमान भाइयों के लिए हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को कहते हैं। यूहन्ना मसीही हज़रात उनको यूहन्ना कहते हैं, हमारे यहाँ उनका नाम याह्या है। उन जी 35 हुए ना, ठीक है, 5 मिनट एक्स्ट्रा मैं 40 ले लूँगा, ठीक है। अच्छा, हज़रत यूहन्ना, ये अब मसीहियों ने ये पशीन गोई जोड़ी हुई है उनके साथ, मसीहियों ने बड़ी ज़बरदस्ती पशीन गोइयाँ जोड़ी हुई हैं, 3-4 ऐसी पशीन। आज मैं उनसे पूछूंगा कि ये पशीन गोई हमें दिखाई कहाँ है, वो उसका मैं इनसे पूछूंगा। बहरहाल ये भी ज़बरदस्ती टांका लगाया है कि ये यूहन्ना ने यस्सु के बारे की है। नहीं भाई, यस्सु के बारे नहीं, ये उसी नबी की बारे की है। पाकिस्तान वाली मिसाल वही बात है। हज़रत यूहन्ना फरमाते हैं, बस तौबा के मुआफ़िक फल लाओ और अपने दिलों में ये कहना शुरू ना करो कि इब्राहिम हमारा बाप दादा है। यहूदियों इंसान बनो, फ़ख्र ना करो कि साडा प्यो इब्राहिम है। इब्राहिम की औलाद और भी है। खुदा इब्राहिम के लिए पत्थरों से औलाद पैदा कर सकता है। ये तमसील है, मिसाल है। पत्थरों से मुराद ये नहीं है कि पत्थर दे विचों मुंडा कढ़ना, नहीं, मिसाल है। पत्थरों से क्या मतलब है? जिस जगह पे हज़रत इस्माइल आबाद थे वो पत्थरों की जगह है। उस वादी का नाम क्या है? बक्का। बाइबल में बक्का लिखा हुआ है, बाइबल में, ये अंग्रेजी बाइबल मुझे दिखा, इस बाइबल में वैली ऑफ बक्का लिखा हुआ है, नाम भी लिखा है बक्का। अच्छा, ज़बूर में उसका जिक्र आता है, और बाइबल में ये नाम मोहम्मद अबरानी में नाम भी मौजूद है। तो मैं अर्ज़ कर रहा था, ये नाम आप अगर फोकस करें तो ये अबरानी में और नीचे इंग्लिश में उन्होंने लिखा है, मैंने बस प्रिंट लिया है। अच्छा, अब मोहम्मद मैंने पढ़ तो दिया, क्या है जी? ये गज़लुल गज़लियात का वाला है, गज़लुल गज़लियात में मौजूद है जी, ये मोहम्मदी जी। अच्छा, अब सुने, हज़रत यूहन्ना फरमाते हैं कि पत्थरों से खुदा इब्राहिम के लिए औलाद पैदा कर सकता है। पत्थरों से मुराद क्या है कि इब्राहिम की औलाद वो पत्थर के इलाके में आबाद है, और वादी हिजर कहते हैं ना उसको, वादी हिजर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वादी से गुजरे थे और आपने कहा था यहाँ से जल्दी गुजर जाओ। वहाँ सारे इस्माइल आबाद, इस्माइल की औलाद आबाद थी, 12 कबीले थे, ये सारे अरब में फैले हुए थे। तो हज़रत यूहन्ना फरमाते हैं कि पत्थरों से खुदा इब्राहिम के लिए औलाद पैदा कर सकता है। औलाद क्या होती है आप ज़रा ये समझें। औलाद जिस्मानी हो सकती है, रूहानी या रानी की बात की जा रही है, ठीक है ना। अब देखें ना, नूह का भी बेटा है, तो कुरान क्या कहता है कि ये तेरा बेटा नहीं है तो नूह का ही ना। क्यों कह रहा है? क्योंकि वो नाफरमान है, ठीक है। और कुरान कहता है ला यनाल अहदुज़ ज़ालिमीन, जो जालिम है इब्राहिम की औलाद से उनके साथ अहद नहीं। यहूदियों से अहद था, ख़त्म हो गया, उन्होंने मारा पीटा नौकरों को, बेटा आया कत्ल कर दिया। अब बेटे ने पशीन गोई कर दी कि अब तुमसे ठेका लेके ऐसी कौम को दिया जाएगा जो फल लाएंगे। और हज़रत यूहन्ना फरमाते हैं कि खुदा अब पत्थरों से इब्राहिम के लिए औलाद पैदा कर सकता है। दरख्तों की जड़ों पर कुल्हाड़ा रखा हुआ है, बस जो दरख्त अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में डाला जाता है। मती 3:9 है, लूका 3:8 है। तो ये अरब का इलाका जो ना, संगलाख, ये सारा ये मुराद थी उनकी। अच्छा, अब ये कहते हैं कि ये पशीन गोई हज़रत मसीह के बारे में नहीं भाई, वो दोनों हम असर हैं। हज़रत मसीह 6 महीने छोटे थे, यीशु मसीह 6 महीने छोटे थे और यूहन्ना 6 महीने बड़े थे। अच्छा, इन्होंने बाइबल में, इन्होंने, मैंने कहा ये बड़ी ज़बरदस्ती की पशीन गोइयाँ बनाते हैं। इन्होंने ये पशीन गोई यूहन्ना की यीशु से जोड़ी है कि यूहन्ना ने कहा कि ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया के गुनाह उठा ले जाता है। मैं कहता हूं कि ये बाद की इख्तरा है। दलील क्या है? दलील ये सुने, इसके मुद्दत बाद जब तक कहते हैं कि बोर्ड के नीचे कोई पौधा नहीं उगता, जब तक जी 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 ठीक है, मिनट तो पूरा हो लेने हो यार। अच्छा, बोर्ड के नीचे कोई पौधा नहीं उगता जब तक यूहन्ना दुनिया में मौजूद रहे हैं। यीशु मसीह की कोई हैसियत हमें नजर नहीं आती, कोई उनको पहचानता भी नहीं, जानता भी नहीं उनको। जब यूहन्ना कत्ल कर दिए जाते हैं तो उनसे पहले यीशु मसीह के कुछ मौजज़ात की शोहरत होती है। हज़रत याह्या जेल में हैं, वो अपने शागिर्दों को भेजते हैं, पता करके आओ आने वाला ये है
या कोई और है, किसी और का हम इंतज़ार करें? अगर तो हज़रत यूहन्ना ने पहले ही ऐलान किया हुआ था कि ये खुदा का बर्रा है, तो ये पूछने का क्या मकसद है? इसका मतलब ये है कि ये बाद में गढ़ा गया है कि ये जी खुदा का बर्रा है और ये है, वरना वो कभी भी ना पूछते। ठीक है, वो ना पूछते। वो फिर यूहन्ना के शागिर्द अगर हज़रत यूहन्ना कहते कि भाई ये वो है जिसकी जूतियां मैं उठाने के लायक नहीं, यूहन्ना के सारे शागिर्द यस्सु के शागिर्द बन जाते। वक्त ख़त्म हो गया, कुछ बातें थी मैं आइंदा बयान करूँगा। शुक्रिया।